खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, आया सोफिया के मामले पर यूरोप के मशहूर मुल्क यूनान और तुर्की के दरमियान महाज गर्म हो गया। सख्त जुमलों के तबादलों के साथ साथ हमलों की धमकियां भी दी जाने लगी, जबकि इसराइल ने बरमला तुर्की पर हमले की धमकी दे डाली है। क्या यूनान को यूरोप अमेरिका की जानिब से मोहरा बनाकर मैदान में उतारा गया है और इसराइल इस खेल में क्या किरदार अदा कर रहा है, इसकी तफसील आगे चलकर बयान की जाएगी। जबकि दूसरी जानिब सऊदी हुक्मरानों ने भी तुर्की के खिलाफ अमली इकदामात करना शुरू कर दिए हैं। इस अमल ने खतरे की घंटियां बजा दी हैं। क्या आने वाले दिनों में तुर्की के खिलाफ बड़ा मार्का तैयार किया जाएगा और पाकिस्तान ने तुर्की की क़यादत के साथ मिलकर कैसा प्लान तरतीब दिया है, ये जानने से पहले हस्ब रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश करते चलें कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, तुर्क अदालत की जानिब से आया सोफिया को दोबारा से मस्जिद बनाए जाने के बाद पूरी दुनिया में तुर्क सदर और हुकूमत के खिलाफ प्रोपेगेंडा अरूज पर है। यहां तक कि चंद मुस्लिम ममालिक ने भी इस्लामी बिरादर मुल्क के खिलाफ अमली इकदामात का सिलसिला शुरू कर दिया है। इतलात के मुताबिक सऊदी अरब और तुर्की में कशीदगी शिद्दत इख्तियार कर गई है। सऊदी अरब की जानिब से मकामी ताजरों पर तुर्की से तिजारत न करने के लिए दबाव डाला जा रहा है। गुज़श्ता रोज सरहद पर तुर्की से आए ताज़ा फ्रूट और सब्जी के ट्रक भी सऊदी हुकूमत की जानिब से रोक लिए गए। इस कशीदगी के असरात दोनों ममालिक की तिजारत और कारोबारी तबकात पर भी पड़ना शुरू हो गए हैं। सऊदी अरब ने अपने मकामी ताजरों पर दबाव डालना शुरू किया है कि वो तुर्की की कंपनियों के साथ किसी तरह भी तिजारत ना करें और तुर्की की बनाई हुई अशिया की खरीदारी से बाज रहें। सऊदी हुकाम ने उन ताजरों को जुर्माने भी किए हैं जिन्होंने सऊदी हुकूमत के अहकामात को नजरअंदाज किया और इसके बावजूद तुर्क कंपनियों के साथ तिजारती सिलसिला जारी रखा। लेकिन अब सऊदी सरहद पर तिजारत की गरज से तुर्की से आने वाले ताजा फलों और सब्जियों के ट्रकों को भी कब्जे में ले लिया गया है। प्यारे दोस्तों, तिजारत की इस बंदिश ने खित्ते में नई हलचल मचा दी है, क्योंकि ये कशीदगी किसी वक्त भी नया रुख इख्तियार कर सकती है। इस हवाले से तुर्की हुकाम का कहना है कि उन्होंने इस मसले पर मुतलका हुकाम से भी राब्ता किया है। तुर्क वजीर तिजारत ने तिजारती पाबंदी के हवाले से सऊदी हुकूमत को फोन किया, लेकिन फिलहाल कोई जवाब नहीं दिया गया, जो इस बात का वाज़ेह सबूत है कि सऊदी हुकूमत इन तमाम तर मामलात में शामिल है। यही नहीं, एक तशवीशनाक खबर यह भी है कि तुर्की मुफादात को नुकसान पहुंचाने के लिए सऊदी दारुल हुकूमत रियाज की जानिब से सऊदी कंपनियों में काम करने वाले तुर्क मुलाजमीन के मुआहदे भी खत्म किए जा रहे हैं। यूं अमेरिका और इसराइल नवाज सऊदी हुकूमत ने तुर्की के खिलाफ बड़ा महाज खोल दिया है, जबकि रजब तैयब उर्दगान साहब ने भी सख्त फैसले लेना शुरू कर दिए हैं। खिलाफत उस्मानिया की बहाली और आया सोफिया को मस्जिद बनाने की जदोजहद यकीनन मुखालफीन को पसंद नहीं आई और दुनिया भर से तुर्क हुकूमत के खिलाफ आवाजें उठाई जा रही हैं। लेकिन इस्लाम के मुजाहिद जनाब रजब तैयब उर्दगान साहब भी बड़े इकदामात करके मुखालफीन को जबरदस्त जवाब दे रहे हैं। यहाँ आपको एक अहम खबर यह भी देते चलें कि यूरोप और तुर्की को जोड़ने वाले मुल्क यानी यूनान ने आया सोफिया के मामले पर हंगामा खड़ा कर दिया है। आया सोफिया के मामले पर तुर्की और यूनान के दरमियान सख्त जुमलों का तबादला देखने में आया है। आया सोफिया में तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान ने बरोज जुमतुल मुबारक हजारों अफराद के साथ नमाज जुमा अदा की। उसी दिन नमाज जुमा से कबल यूनानी गिरजा घरों में आया सोफिया के साथ इज़ारे यकजहती के लिए घंटियां बजाएगी, लेकिन तुर्की ने यूनान के इस फेल को इस्लाम दुश्मनी से ताबीर किया। तुर्क वजारत खारजा के तर्जुमान ने हफ्ते के रोज एक बयान में कहा कि यूनान ने एक मरतबा फिर इस्लाम और तुर्की के बारे में अपनी मुखासमत का इजहार किया है और आया सोफिया मस्जिद नमाजों के लिए खोलने पर काबिल अफसोस रद्द अमल का इजहार किया है। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, तुर्क वजारत खारजा ने यूनानी हुकूमत के इन बयानात की शदीद मज़म्मत की है, जिसमें तुर्क मुखालिफ बयानात देते हुए अपनी आवाम को उकसा रहे हैं। और इत्तलात ये भी हैं कि यूनान ने यूरोपीय यूनियन के साथ मिलकर बड़ा गेम प्लान तैयार कर रखा है, जिसको अमेरिका और इसराइल लीड करेंगे, ताकि मुसलमानों के ताकतवर तरीन मुल्क तुर्की और अजीम लीडर रजब तैयब उर्दगान साहब को रास्ते से हटाया जा सके। इस मकसद के लिए एक जंग भी तरतीब दी जा रही है, जिसे मुस्तकबिल में लॉन्च किया जा सकता है। गुज़श्ता रोज यूनान में तुर्क परचम नजर आतिश किया गया, जिसके बाद कशीदगी में मजीद तेजी आई है। तुर्क वजारत खारजा कहती है कि आया सोफिया को तुर्क अवाम की उमंगों के मुताबिक मस्जिद के तौर पर नमाजों के लिए खोला गया है और उसकी इमारत दूसरे सकाफती असासों की तरह
ترکی کی ہی ملکیت ہے۔ یونان کی وزارت خارجہ نے ترکی کے اس بیان کا ترکی بترکی جواب دیا ہے اور کہا ہے کہ آج 21ویں صدی میں عالمی برادری ترکی میں مذہبی اور قوم پرست جنونیت دیکھ کر ہکا بکا رہ گئی ہے۔ یونانی وزیر اعظم نے جمعے کو ایک بیان میں ترکی کو ٹربل میکر کہا اور آیا صوفیہ کی مسجد میں تبدیلی کو 21ویں صدی کی تہذیب کے منافی قرار دیا۔ زمینی حقائق کے مطابق ترکی اور یونان کے درمیان مختلف امور پر شدید اختلافات پائے جاتے ہیں۔ ان کے درمیان فضائی حدود سے بحری حدود تک نسلی بنیاد پر منقسم قبرص کا تنازع اور بحر متوسط کے مشرقی حصے میں تیل اور گیس نکالنے پر شدید اختلافات پائے جاتے ہیں اور ان کی قیادت ایک دوسرے کے خلاف تند و تیز بیانات جاری کرتی رہتی ہے۔ اور اب ایک بار پھر سے آیا صوفیہ کے معاملے پر محاذ گرم ہو چکا ہے۔ ناظرین گرامی، عرب اور مغربی میڈیا سمیت ہمارے بعض مشرقی ممالک کا میڈیا بھی ترکی کے آپریشن پر خوب پراپوگنڈا کر رہا ہے اور یہ ثابت کرنے کی بھرپور کوشش کر رہا ہے کہ طیب اردگان طاقت کا استعمال کر کے کرد قوم کی نسل کشی میں مصروف ہے اور متنازع علاقوں پر قبضے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے۔ دراصل طیب اردگان کے نامی ایک تنظیم کے خلاف طاقت کا استعمال کر رہے ہیں جو کہ امریکا، سوویت یونین اور صہیونی طاقتوں نے قائم کر رکھی ہے، جس کا مقصد گریٹر اسرائیل کی تعمیر ہے، اور اسی تنظیم کی مدد سے اسرائیل عرب ریاستوں اور ترکی کے علاقوں پر قابض ہونا چاہتا ہے۔ آیا صوفیہ کے حوالے سے اسرائیل بھی ترک مخالف پراپوگنڈے میں شامل ہے، اور اب یہ خبر سامنے آئی ہے کہ اسرائیل نے واضح الفاظ میں ترکی کے صدر کو حملے کی دھمکی دی ہے، جس کے بعد حالات تیزی سے کشیدگی کی جانب جا رہے ہیں۔ عرب ریاستیں پہلے ہی ترکی کے خلاف ہیں، جبکہ اسرائیل کے قریب ہونے کی وجہ سے عین ممکن ہے کہ اسرائیل عربوں کو ساتھ ملا کر ترکی کے خلاف کوئی بڑی کارروائی کرے۔ مستقبل میں صہیونی طاقتیں اور مغربی دنیا یقیناً ترکی کے خلاف جنگی ماحول پیدا کرنے کی کوشش کریں گی تاکہ عرب کو مہرہ بنا کر استعمال کیا جا سکے۔ اس سے قبل بھی بیشتر اسلامی ممالک کے ساتھ ایسا کیا جا چکا ہے۔ یمن، شام، عراق اور دیگر متنازع علاقوں میں لگائی جانے والی چنگاری آج تک نہیں بجھ سکی، اور یہ چنگاری بھی امریکہ اور یورپ کی جانب سے ہی سلگائی گئی تھی۔ اب ایک بار پھر سے وہی سازش رچائی جا رہی ہے، مگر مسلمان ہیں کہ اغیار کی چالوں کو سمجھنے سے قاصر دکھائی دیتے ہیں۔ بات کی جائے اگر پاکستان کی، تو اس وقت پاکستان ترکی اور ایران کے درمیان فاصلے کم کرنے کی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ پاکستان چاہتا ہے کہ ایران، پاکستان اور ترکی مل کر ایک اسلامی بلاک تشکیل دیں تاکہ جرأت مندانہ فیصلے کیے جا سکیں۔ یہ تینوں ممالک ہی اس وقت پوری مسلم امہ کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں، اور امید کی جا رہی ہے کہ یہ ممالک مل کر مسلمانوں کو مشکلات سے نکال لیں گے۔ پیارے دوستو، دوسری جانب ایک خبر یہ ہے کہ پاکستان اور ترکی تجارتی معاملات میں بھی اضافہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سال 2020 میں پاکستان اور ترکی کے درمیان کئی تجارتی اور دفاعی معاہدے طے پا چکے ہیں، جبکہ ترک صدر پاکستان کے دورے پر بھی تشریف لائے تھے، اور اب ترکی اور پاکستان کے تعلقات نئی بنیادوں پر استوار ہو رہے ہیں، جس سے دونوں ممالک کی عوام کو بے پناہ فائدہ ہوگا۔ گزشتہ روز کی ایک اہم خبر کے مطابق ترک حکام اور پاکستانی حکومت کے درمیان آزادانہ تجارت کے ایک معاہدے پر بڑی پیش رفت سامنے آئی۔ پاکستانی پارلیمانی سیکرٹری کانگریس عالیہ حمزہ ملک نے گزشتہ روز اہم بیان جاری کرتے ہوئے بتایا کہ ترکی میں برآمدات بڑھانے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ تجارت کے ساتھ ترکی کے ساتھ آزادانہ تجارت کے معاہدے پر بات چیت جاری ہے، جو پہلے بالکل رکی ہوئی تھی۔ ترکی کے ساتھ اسٹریٹجک اکنامک فریم ورک پر دستخط ہوئے ہیں۔ 450 کمپنیوں کے ساتھ بزنس ٹو بزنس اجلاس ہوئے ہیں۔ پاکستان نے ترکی میں تجارتی نمائشوں میں فعال انداز میں شرکت کی۔ MOU سائن ہو چکے ہیں۔ ترکی کے 40 وفود نے پاکستان کا دورہ کیا ہے اور مزید کام جاری ہے۔ جلد ہی عوام کو بڑی خوشخبری دی جائے گی۔ عالیہ حمزہ کے اس بیان کے بعد پاکستانی پرعزم ہیں کہ ہم اپنے برادر اسلامی ملک کے ساتھ مل کر دونوں ممالک کی تعمیر و ترقی میں کردار ادا کریں گے، جس سے پاکستان اور ترکی دونوں ممالک میں خوشحالی راج کرے گی انشاءاللہ تعالی۔ ناظرین گرامی، ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک اپنا، گرد و نواح کے لوگوں کا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔